बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। आज 18 मार्च 2025 मंगल का दिन है और आज का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत के एक नए दौर का आगाज है। एक जानिब कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का अहम तरीन इन कैमरा इजलास, वहीं दूसरी जानिब अपोजिशन का सरप्राइज, पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन सियासी जमात का अस्करी क़यादत की ब्रीफिंग का बायकॉट। अच्छा, ये जिस तरह से डिसीजन हुआ ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। ये डिटेल्स भी मैं आपके सामने रखूंगा क्योंकि रात 12 बजे तक पीटीआई ने ये ऐलान कर दिया कि भाई हमने अपने बंदों के नाम दे दिए हैं और हमें अगर इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त मिलती है या नहीं मिलती, दोनों सूरतों में हम मैदान खाली नहीं छोड़ेंगे। फिर रात को 12 बजे से सहरी के टाइम तक जो डेवलपमेंट्स हुई उनमें बहुत कुछ बदला, किसने स्टैंड लिया और पीटीआई की मसलहत की शिकार लीडरशिप जो है उसे किस तरह से बैकफुट पे जाना पड़ा। ये इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं क्योंकि हम पूरी रात पीटीआई की लीडरशिप से राब्ते में थे। जो सियासी कमेटी का हंगामी इजलास हो रहा था उसकी भी कुछ डिटेल्स पता हैं। फिर सुबह जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और इस सब के अंदर एक जानिब अब इमरान खान साहब जो हैं उनके साथ उनकी फैमिली ने मुलाकात कर ली है। इमरान खान साहब पर सख्तियां जो हैं वो बढ़ाई जा रही हैं। इमरान खान साहब के लिए प्रॉब्लम्स जो हैं वो क्रिएट की जा रही हैं। ये सब कुछ जो है इसे हम इक्वेशन में रखेंगे और आज जो इजलास हुआ है उस इजलास की अंदरूनी कहानी भी आपके सामने रखनी है। उस इजलास में किसने क्या खिताब किया, ये सारी डिटेल्स। और अली अमीन गंडापुर जो हैं उनके ऊपर भी कुछ क्वेश्चंस रेज हो रहे हैं और अली अमीन गंडापुर ने इस इजलास में शिरकत तो की है लेकिन ये शिरकत अली अमीन गंडापुर ने एज अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीटीआई नहीं बल्कि एज अ चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोविंसेस खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला के तौर पर अली अमीन गंडापुर जो हैं वो इस इजलास के अंदर गए और इस इजलास में उन्होंने शिरकत की। अब मैं आपको ये बता दूं कि इस इजलास में आला तरीन आपको पता है कि अस्करी क़यादत जिसमें आर्मी चीफ, DG ISI, DG MI और DG MO, MI मिलिट्री इंटेलिजेंस और DG MO डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस, इन्होंने शिरकत की। फिर आपकी पूरी फेडरल कैबिनेट जो है वो इसमें मौजूद थी सिवाय मोहसिन नकवी के। इन्विटेशन थी मोहसिन नकवी साहब को लेकिन मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो बैरून मुल्क हैं, तबीयत भी ठीक नहीं है और वजीर दाखिला जिसका काम है ये सब कुछ और जिसका SHO पूरा बलूचिस्तान में दहशत गर्दी का सफाया कर सकता था वो इस वक्त गायब है मंजरनामे से। ये सीरियसनेस है। तो वहीं दूसरी जानिब आप देखें कि नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्हें इनवाइट ही नहीं किया गया। मतलब ये भी नहीं था कि कन्वेंस का मसला था। मरीम नवाज खुसूसी हेलीकॉप्टर पे आई हैं क्योंकि चारों सूबों के वज़राए आला, चारों सूबों के चीफ सेक्रेटरीज और IGs जो हैं वो भी इस इजलास में शिरकत कर रहे हैं। साथ बैठ के आ जाते और नाम किसी और ने नहीं देने थे, नाम पार्लिमानी पार्टी ने देने थे। नून लीग की पार्लिमानी पार्टी ने नाम देने थे, वो नून लीग जिसके सदर है नवाज शरीफ साहब। खैर नवाज शरीफ साहब का इस इजलास में आना इसलिए भी नहीं बनता था क्योंकि वो जिस तरह की सीट पर MNA है वो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की सीट है। एक कैंसर सर्वाइवर उमर रसीदा खातून जो जेल में है उससे नवाज शरीफ साहब हारे थे और नवाज शरीफ साहब जो हैं वो उस सीट के ऊपर कैसे इस इजलास में बैठते। तो इस इजलास की वक़्त जो है वो काफ़ी हद तक कम हो गई। वो किस तरह से देखें, अगर हुकूमत के साथ एंगेज करना होता ना मिलिट्री लीडरशिप ने तो आप कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुला लेते। ये पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती जो है इसका इजलास बुलाने की वजह क्या है, इसकी ज़रूरत क्या पेश आई, ये मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ। इसकी वजह यही होती है कि आपने अपोजिशन से इंटरेक्ट करना होता है। इमरान खान साहब के दौर में भी जनरल बाजवा और जनरल फैज़ ने अपोजिशन की तमाम जमातों से अफगानिस्तान के मसले पर गुफ्तगू की थी, क्वेश्चंस हुए थे, सब कुछ हुआ था। अब रात को ये हुआ कि पीटीआई की लीडरशिप ने कहा कि हम तो इस इजलास में जाएंगे। फिर जो इजलास हुए उसमें एक तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह महमूद खान अचकज़ई ने कहा कि ये जो आप सोलो फ्लाइट ले रहे हैं, यू हैव टू टेक एवरीवन ऑन बोर्ड। और फिर जो स्टैंड लिया मेरी इतलात के मुताबिक वो महमूद खान अचकज़ई ने लिया और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने लिया। और आप ये देखें कि टेक्निकली तो ये मसला पीटीआई का होना चाहिए था कि पीटीआई के लीडर इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई जा रही, लेकिन इन दो शख्सियात के स्टैंड की वजह से बैकफुट पे आना पड़ा और इस इजलास का बायकॉट हुआ। और सुबह जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें तफसीली वजूहात जो हैं वो अपोजिशन अलायंस ने अपनी बता दी। अब आप देखें कि एक ऐसा इजलास जो बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के मामलात पर हो रहा है, खैबर पख्तूनख्वा में हुक्मरान जमात जो है पार्लिमानी जमात वो उसका कोई MNA नहीं शरीक हुआ, अपोजिशन आपकी पूरी शरीक नहीं हुई। इसमें अख्तर मेंगल नहीं शरीक हुए, महमूद खान अचकज़ई नहीं शरीक हुए और यहां से आप इस इजलास की इंपॉर्टेंस देख लें जो कि बिल्कुल नलिफाई हो गई। अब यहां पर वैसे जो डिटेल्स है इस इजलास के अंदर की, आर्मी चीफ जनरल आसिम
منیر جو ہیں انہوں نے 50 منٹ کا خطاب کیا. آرمی چیف نے ملک کی سیکیورٹی صورتحال کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کی اور اجلاس کو ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشن جو ہیں انہوں نے 1 گھنٹے سے زائد جو ہے بریف بھی کیا. اب علی امین گنڈا پور صاحب کو اس اجلاس میں شرکت کی اجازت تو ملی، لیکن ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ عمران خان صاحب کا چونکہ موقف ہے کہ کسی بھی ملٹری آپریشن کی مخالفت کرنی ہے تو آپ نے وہ بھی کرنا ہے. لیکن اب گنڈا پور صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے وہ بڑی معنی خیز ہے اور بڑی انٹرسٹنگ ہے. علی امین گنڈا پور نے قومی سلامتی کمیٹی اجلاس سے خطاب میں افواج پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ فوج نے خیبر پختونخوا میں امن کے لیے بہت کام کیا. ہمارے صوبے میں سیکیورٹی مسائل موجود ہیں. پولیس فورس اور دیگر سیکیورٹی فورسز کا مورال بڑھا رہے ہیں. پولیس کی تنخواہوں میں اضافہ بھی کیا جا رہا ہے. ضم ہونے والے قبائلی اضلاع کو مکمل وسائل فراہم نہیں کیے گئے. ہم بارہا وفاق سے یہ معاملہ اٹھا رہے ہیں تو یہ کچھ ذمہ داریاں ہیں جو وفاق کی ہیں. وفاق اپنی یہ ذمہ داریاں جو ہیں یہ پوری کرے. اب ایک طرف یہ سب کچھ ہو رہا ہے، آپ اندازہ کر لیں، لیکن ایک چیز واضح ہو گئی ہے آج کے اس اجلاس کے بعد کہ آپ نے قومی یکجہتی، نیشنل کنسنسس دہشت گردی کے خلاف یا جس بھی ایشو کے اوپر پیدا کرنا ہے نا، تو اس نیشنل کنسنسس کا راستہ اڈیالہ جیل کے قیدی نمبر 804 عمران احمد خان نیازی کے سیل سے ہو کر گزرتا ہے. قومی یکجہتی اور نیشنل کنسنسس اس کے بغیر امپاسبل ہے. عمران خان is without a doubt the missing piece of the puzzle and the only missing piece of the puzzle right now. اور یہ چیز انہیں اب ریئلائز ہو جانی چاہیے. جنید اکبر نے بڑی بہتر بات کی کہ اگر امن اور استحکام چاہتے ہیں تو اڈیالہ جا کر عمران خان سے بات کریں. وہ بات بھی کرے گا، وہ معاف بھی کرے گا، وہ آگے بھی بڑھے گا، اس ملک کی خاطر آگے بڑھے گا. But you will have to talk to عمران خان. تو یہ جو آج ایک میسج کمیونیکیٹ کیا گیا ہے، اس میں یہ پتا چلا ہمیں کہ اتنا ہائی پاورڈ اجلاس اس کا بھی بائیکاٹ ہو جاتا ہے. عسکری قیادت کی بریفنگ کا اور ان کے ساتھ انٹریکشن کا بھی بائیکاٹ ہو جاتا ہے اور یک نکاتی ایجنڈے پہ بائیکاٹ ہوتا ہے. عمران خان سے ملاقات، عمران خان اجازت دے گا تو اپوزیشن جا کر ملے گی. ذرا اس معاملے کے امپیکٹ کو سمجھیں. عمران خان اجازت دے گا تو ملاقات ہوگی، ورنہ آپ آئیں بریفنگ دیں، ہم ملاقات میں نہیں آئیں گے. This is a very strong message communicated to the establishment. بہت سٹرونگ میسج ہے، آپ اس کی امپورٹنس کو نہیں سمجھ سکتے. آلدو نظام ابھی بھی ڈٹا ہوا ہے جی. پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا پر کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اٹھائے جا رہے ہیں. پھر جی آپ دیکھیں کہ جے آئی ٹی بنی ہوئی آئی جی اسلام آباد کی سربراہی میں، اس نے عمران خان کی بہن کو بھی بلایا ہوا ہے اور پی ٹی آئی کے بندے بھی آج بھی طلب ہیں جی آئی ٹی کے سامنے. عمران خان کی بہن کو کل بلایا گیا ہے پھر سے. اور اب آپ یہ دیکھیں علیمہ خان صاحبہ نے جیل کے باہر گفتگو کی ہے کہ عمران خان نے یہ بتایا ہے کہ ان کو 5-6 دن سے اخبار نہیں دیا جا رہا، ان کا ٹی وی چینل بند کر دیا ہے. جب ہماری ان سے ملاقات ہو رہی تھی تو وہ ہر چیز سے بے خبر تھے، ان کو کسی چیز کی خبر ہی نہیں تھی. مطلب اس سے معاملات کی آپ اندازہ کریں کہ اتنا سنگین معاملہ ہے. ملک کے اندر دہشت گردی کی لہر ہے اور آپ ملک کے مقبول ترین رہنما کے ساتھ انٹریکٹ تو دور کی بات، اسے اندھیرے میں رکھ رہے ہیں. اور اس کے جو رائٹس ہیں، اخبار کا ایک اس کا بنیادی حق ہے جی، اس کے علاوہ ٹی وی کا بنیادی حق ہے، آپ وہ بھی اسے فراہم نہیں کریں تاکہ وہ ملک کے معاملات سے لا علم رہے. اور پھر آپ چاہتے ہیں کہ ایک نیشنل کنسنسس بلڈ ہو جائے، پھر آپ چاہتے ہیں کہ قومی یکجہتی جو ہے وہ ہو جائے. یہ سب کچھ اس طرح سے نہیں ہوگا. آپ کو اپنی نیت دیکھیں. جو برڈن ہے نا، بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ برڈن جی پی ٹی آئی پر ہے. برڈن پی ٹی آئی پر نہیں ہے، برڈن ہمیشہ حکومت پر ہوتا ہے. برڈن ہمیشہ ان کے پاس ہوتا ہے جو کرسی پر بیٹھے ہوتے ہیں. اپوزیشن پہ کبھی برڈن نہیں ہوتا، نہ ہی ڈائیلاگ کا، نہ ہی نیشنل کنسنسس کا. اور اس کے لیے سازگار حالات بنانا بھی نظام کی ذمہ داری ہوتا ہے. اگر اس طرح سے آپ عمران خان صاحب کے اوپر سختیاں کریں گے، اس طرح سے آپ عمران خان صاحب کے لیے مشکلات پیدا کریں گے اور آپ چاہیں گے کہ جی نیشنل کنسنسس بلڈ ہو جائے، تو پھر نہیں ہوگا. پھر اس میں آپ کی ال انٹینشن یعنی کہ نیت جو ہے اس کے صاف نہ ہونے کا شک ضرور گزرے گا کہ آپ یہ سب کچھ جو ہے نیک نیتی سے نہیں کر رہے. اور یہ اس حکومت کو اب سمجھنا پڑے گا. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا جی. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.